अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। एक मरतबा फिर हाज़िर खिदमत है। और जैसा कि मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि अल्लाह ताला मदद फरमाने वाला है। और अभी मैं जब वक्फ़े में था तो हमारी अमेरिका से एक करम फरमा है, उनकी कॉल आ गई फ़ौरन, और उन्होंने आपके लिए कुछ ऐलान करना चाहते हैं। अगर कॉलर मौजूद है हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे तो हमें बात करा दीजिएगा। मौजूद हैं जी? अस्सलाम वालेकुम जी, तस्लीम बात कर रही हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। ये तस्लीम साहिबा कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। बस अभी आपकी कॉल जब ब्रेक में आई तो मैं यही दुआ कर रहा था अल्लाह ताला से कि इनकी कोई मदद करने के लिए आगे बढ़े। और फारूक भाई ने हमेशा की तरह ना करें, ऐसा नहीं हो सकता। नहीं, और फारूक भाई ने हमेशा की तरह मैं उनको बहुत, मेरा उनको सलाम कहिएगा। हमेशा फारूक भाई आगे बढ़ते हैं और आप आगे बढ़ती हैं। आप दोनों मियाँ बीवी हमेशा आगे बढ़ते हैं। ये आप ना कहा करें, बस आप ऐसा कहें और फिर अच्छा नहीं लगता। नहीं, आपने कहा तो आप टीवी पे आ गए क्या? लाइव आ रहे हैं? जी लाइव आ रहे हैं, लाइव ही है, लोग देख रहे हैं तो इनको बता भी दें। सुन रही हैं ये बैठी हुई अलीशा, आपकी बात सुन रही है। मुझे नहीं पता कि मैं टीवी पे तो मैं आपको देख रही हूँ, पर मुझे नहीं पता कि आप मुझे जी जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बताइए। जी जी अल्लाह का शुक्र, क्योंकि मैं आपको टीवी पे देख रही हूँ ना, वो रिपीट भी हो रहा है। बहरहाल अच्छा, नहीं बस ये आप ऐलान क्या करना चाह रही थी बता दीजिए। हाँ, मैं बस आप बता दीजिए, मैंने आपको बता दिया। मैं 1 लाख रुपए इनको आप दे दीजिएगा, बस आपका कहना काफी है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आपने कह दिया, बहुत शुक्रिया। यही बहुत काफी है। बड़ी नायत आपकी। फारूक भाई को बहुत बहुत सलाम, आपको बहुत बहुत सलाम। आपके बच्चों पर अल्लाह ताला उनका साया, आप दोनों का साया उन पर तादेर सलामत रखे, और आपके रिस्क में, कारोबार में, सब में अल्लाह ताला बरकत अता फरमाए। 1 लाख रुपए तस्लीम साहिबा ने ये अमेरिका से उन्होंने आपके लिए दिए, जो आपको इंशाल्लाह मिल जाएंगे, और राशन आपके साथ जाएगा। अल्लाह ताला सुनने वाला है। और देखिए मैं बस यही परेशान था कि कोई कॉल नहीं आई, क्योंकि आज पहला दिन था और पहले दिन होता ही नहीं है। लेकिन देखिए अल्लाह ताला को मदद करनी होती है तो अल्लाह कैसे मदद करता है। तो इनकी कॉल आ गई आपकी, तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और यहाँ एक मैं वक्फ़ा ले रहा हूँ। वक्फ़े के बाद आमिर ऑनलाइन उलमाए किराम तशरीफ़ ला चुके हैं। आप सब लोग तैयार हो जाइए अपने सवालात पूछने के लिए। आप इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं, आई एम आमिर लियाकत। ट्विटर पर कर सकते हैं आमिर लियाकत। स्काइप पर आप कॉल कर सकते हैं। उसके अलावा आप लाइव कॉल भी हमें कर सकते हैं सवालात करने के लिए उलमाए किराम से। आमिर ऑनलाइन एक वक्फे के बाद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जो बच्चे बिछड़े हुए हैं उन बच्चों को भी हम मिला रहे हैं, लेकिन किसी और तरीके से। इस साल भी हमने पूरी कोशिश की है, और हमारी टीम को इस अमर को मुमकिन बनाने में बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। लेकिन हम सोशल डिस्टेंसिंग के जितने, यानी सोशल डिस्टेंसिंग के लिए हमें जो रूल्स पैमरा ने मुतय्यन किए हैं, उस डिस्टेंसिंग को फॉलो करते हुए, उन तमाम रूल्स को फॉलो करते हुए हम उनके घर तलाश कर रहे हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा, जो स्क्रीन पर देख सकते हैं, हमारे साथ असद अली हैं। असद अली स्क्रीन पर दिखा दीजिए। असद अली, इनकी उम्र 8 बरस है, और ये अपने वालिद का नाम कासिम बताते हैं। और ये बच्चा 3 अक्टूबर 2019 को ईदी सेंटर लाया गया था। अपने घर का पता लाहौर बताता है। असद अली इसका नाम है। उनके बाद मुजम्मिल है। मुजम्मिल की उम्र 10 बरस है। ये बच्चा 14 जनवरी 2020 को ईदी सेंटर लाया गया था। अपने वालिद का नाम अब्दुर्रहमान और घर का पता दौड़ सिंध बताता है। इनके बाद अमजद है। अमजद की उम्र 8 बरस है। अमजद अपने वालिद का नाम हाशिम बताते हैं। ये बच्चा 9 जनवरी 2020 को खारदर थाने की मार्फत ईदी सेंटर लाया गया था। फिर अब्दुल गफ्फार। अब्दुल गफ्फार की उम्र 7 बरस है। ये बच्चा 11 दिसंबर 2018 को ईदी सेंटर आया था। उसे अपने घर का पता मालूम नहीं है। तालिब की उम्र 12 साल है। अपने वालिद का नाम शाहिद अली बताता है। ये बच्चा 31 जनवरी 2020 को ईदी सेंटर आया था। फिर रेहान है। रेहान की उम्र 7 बरस है। अपने वालिद का नाम निहाल बताते हैं। ये बच्चा 13 दिसंबर 2019 को ईदी सेंटर आया था। वकास की उम्र 8 साल है, और ये बच्चा 3 मार्च 2020 को ईदी सेंटर आया था। अपने वालिद का नाम काशिफ और अपना शहर लाहौर बताता है। इनके बाद फाइज़ हैं, और फाइज़ की उम्र 10 बरस है। फाइज़ अपने वालिद का नाम उमर बताते हैं, और ये बच्चा
11 अप्रैल 2019 को ईदी सेंटर लाया गया था। इनके बाद अजब है। अजब की उम्र 7 बरस है। ये बच्चा 2 अगस्त 2019 को ईदी सेंटर आया था। अजब को अपने वालिदैन और घर का पता मालूम नहीं है। अली रज़ा की उम्र 7 साल है और अली रज़ा अपने वालिद का नाम हकीम नवाज बताते हैं कि बच्चा 29 जुलाई 2019 को ईदी सेंटर आया था। मोहम्मद अहमद की उम्र 12 साल है। ये बच्चा 29 फरवरी 2020 को ईदी सेंटर आया था। अपने वालिद का नाम गुलाम अब्बास और घर का पता सादिकाबाद बताता है। अली हसन की उम्र 11 बरस है। अपने वालिद का नाम अनवर बताता है। बच्चा 23 जनवरी 2020 को ईदी सेंटर आया था और अपना शहर मुल्तान बताता है। मुक़द्दस की उम्र 12 साल है। अपने वालिद का नाम आसिफ बताती है। बच्ची 18 अक्टूबर 2018 को ईदी सेंटर आई थी। घर का पता कोटड़ी यानी हैदराबाद सिंध बताती है। फिर सायरा है जिसकी उम्र 11 साल है। सायरा के वालिद का नाम आबिद हुसैन है। ये बच्ची 29 जुलाई 2018 को ईदी सेंटर आई थी। अपने घर का पता लियारी बताती है। गुलाम अब्बास की उम्र 14 बरस है। अपने वालिद का नाम कमालदीन बताता है। ये बच्चा 27 जून 2018 को ईदी सेंटर आया था। अकबर की उम्र 10 साल है। वालिद का नाम अमीर ज़ादा है। बच्चा 7 मार्च 2019 को ईदी सेंटर आया था। उनके बाद मोहम्मद सलीम है जिनकी उम्र 15 साल है। अपने वालिद का नाम कमालुद्दीन बताते हैं। ये बच्चा 27 जून 2018 को ईदी सेंटर आया था। अब्दुल्ला की उम्र 6 बरस है। अपने वालिद का नाम फ़िरोज़ बताते हैं। बच्चा 13 अक्टूबर 2019 को ईदी सेंटर आया था। घर का पता आगरा ताज बताता है। साहिल की उम्र 8 बरस है। वालिद का नाम अब्बास बताता है। ये बच्चा 28 नवंबर 2018 को ईदी सेंटर आया था। ज़ीशान की उम्र 9 बरस है। अपने वालिद का नाम शाहिद बताता है। बच्चा 17 फरवरी 2020 को ईदी सेंटर आया था। ये बच्चे हैं जो प्यारे हैं लेकिन बिछड़ गए और इनको इनके घर वालों तक पहुंचाना हम सब की जिम्मेदारी है। हमने हमेशा ये बीड़ा उठाया। हर साल 15, 16, 11, 12, 18, 19 इस तरह बच्चे जाते रहे। अल्लाह ताला ने करम फरमाया। और आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आज हमारी पहली नशरियात, पहला रोज़ा, पहली इफ्तार जारी है। लेकिन कल जब हम उस बच्चे को घर तलाश करने के लिए गए तो हमें उसका घर मिल गया एक बच्चे को। और इंशाअल्लाह ताला कल यहाँ इफ्तार के वक्त उसके माँ बाप उस बच्चे को लेने के लिए यहीं से लेकर जाएंगे। तो पहले ही मौके पर मैं बताना चाहूँगा एक बच्चा इनमें से है जिसके माँ बाप मिल गए और आज मिल गए। तो वो कल यहाँ पर आएंगे और पहले हम उनको उसका शॉट आपको दिखा देंगे। उसके बाद यहीं पर आकर उलमा कराम की मौजूदगी में उनसे दुआएं लेकर यहाँ से अपने बच्चे को लेकर जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। तशरीफ़ का सबसे मैं ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी साहब आपका, क्योंकि आप दूर से सफ़र करके आए और बाय रोड आए। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बत का, आपके प्यार का। आप हमेशा इज़्ज़त देते हैं, हमेशा इज़्ज़त अफ़ज़ाई फरमाते हैं। मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी साहब अस्सलाम वालेकुम। तशरीफ़ फरमाए जनाब शब्बीर हसन मेसमी साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। बड़ी नायत आपकी, सहरी में भी आप तशरीफ़ लाए और शहर में नियाबत के फ़राइज़ अंजाम दिए जनाब नवीद अब्बासी साहब ने, वरना मुफ्ती साहब होते तो आपकी जोड़ी बरकरार रहेगी इंशाअल्लाह ताला। और क़ारी साहब भी अगर आना चाहें सहरी में तो क़ारी साहब के लिए तो कोई कमाल। आपको पहले तो अस्सलाम वालेकुम जी। जनाब मुफ्ती ज़िले सुबान साहब ये हमारे साथ पहले भी रह चुके हैं और आलिम ऑनलाइन का हिस्सा हुआ करते थे और अब माशाल्लाह एक मरतबा फिर हिस्सा बने। सिलसिला जारी रहेगा। साथ साथ आपको भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। क़ारी खलील रहमान जावेद साहब, आपके सबके हमारे जाने पहचाने हमारे बुज़ुर्ग, हमारे बड़े मोहतरम, और आपकी मौजूदगी प्रोग्राम में जहाँ एक तरफ इल्मी रौनक लेकर आती है वहीं पर हमें थोड़ा सा मुस्कुराने का मौका भी मिल जाता है। जनाब क़ारी खलील रहमान जावेद साहब अस्सलाम वालेकुम। आप सबकी इजाज़त हो तो चीबा साहब तो मौजूद है हमारे साथ। ये कॉलेज की तरफ बढ़ते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, फरमाइए जी। आमिर भाई, मेरा उलमाए कराम से पहला सवाल ये है कि रमज़ान में रोज़े के दरमियान टूथपेस्ट की जा सकती है या नहीं? रोज़े के दौरान क्या की जा सकती है? रमज़ान में रोज़े के दौरान टूथपेस्ट हो सकती है या नहीं? टूथपेस्ट 20 साल से जवाब दे रहे हैं इसका, लेकिन फिर दे देते आप। जी मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी साहब। ये बड़ी वाज़ेह सी बात है कि चूँकि
ٹوتھ پیسٹ کرتے ہوئے بہت سارے ایسے ذرات ہیں جو حلق سے نیچے اترنے کا قوی اندیشہ ہے، لہٰذا یہ ٹوتھ پیسٹ استعمال نہیں کر سکتے۔ البتہ آپ اگر مسواک وغیرہ کرنا چاہتے ہیں تو وہ کر سکتے ہیں، یا ویسے خالی برش اگر گیا پیارا رمضان۔ پابندیاں لگاتے ہیں، بچوں کو اسکول سے اٹھا لیا ہے، بھائیوں کو گھر سے نکال دیا ہے، تو اتنا ہی میں اس کی طرف سے سوچتی ہوں کہ وہ انسان ہے کہ جلاد ہے۔ اچھا ایسے مردوں کے لیے کیا ابھی مجھے ایک بات بتاؤ، یہ آن ایئر آپ اس کا پورا نام لے کر تو جلاد ہے کہ انسان ہے، ابھی وہ بہن پر اور ظلم کرے گا تو پھر کون ہوگا ذمہ دار؟ جی ابھی آپ جو نام لے رہی ہو تو وہ سن بھی رہا ہوگا نا، اگر ٹی وی دیکھ رہا ہوگا تو؟ ہاں جی۔ تو بہن پر اور ظلم کرے گا پھر تو؟ نہیں، کیوں؟ آپ کی بات نہیں صحیح آ رہی۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ اپنے بہنوئی کو کہہ رہی ہو ظالم ہے، جلاد ہے، تو وہ ٹی وی اگر دیکھ رہا ہوگا، سن رہا ہوگا، تو بجائے اس کے کہ وہ صحیح ہوگا وہ اور خراب ہو جائے گا۔ وہ اس کے منہ پہ بھی کھڑے ہو کے کہہ دو نا، تو وہ کہتا ہے میں صحیح ہوں۔ اچھا چلو، میں علماء کرام سے، لیکن میں ایک بات بتاؤں، کبھی بھی نام نہیں لیتے، اور ابھی ہم اگر وہ سن بھی رہے ہیں تو میں ان کو یہ کہوں گا کہ آپ اپنے دل پر یہ بات مت لیجیے گا جو آپ کی یہ خواہر نسبتی کہہ رہی ہیں، اس کو ابھی علماء کرام جو آپ کو سمجھائیں آپ وہ سمجھیے گا، آپ یہ بات دل پہ مت لیجیے گا۔ کبھی کبھی خواہر نسبتی جو ہوتی ہیں وہ جذبات میں کہہ جاتی ہیں باتیں، تو شوہر صاحب زیادہ ناراض نہ ہوں اور وہ سنیں کہ علماء کرام کیا فرما رہے ہیں۔ جی حنیف قریشی صاحب۔ دیکھیں، اسلام نے میاں بیوی بہن بھائی تمام رشتوں کے تقدس کو بڑا واضح طور پر بیان کیا ہوا ہے۔ جہاں مردوں کے حقوق بیان ہوئے ہیں وہاں پر عورتوں کے حقوق بھی بیان ہوئے ہیں۔ کسی مرد کو کوئی اجازت نہیں ہے کہ وہ خواہ مخواہ بیوی پہ ظلم کرے، ان پہ تشدد کرے، ان کو مارے پیٹے۔ ہمیں جو اجازت ملتی ہے وہ نماز کے حوالے سے ملتی ہے کہ نماز کے حوالے سے ایک صاحب خانہ یعنی جو مرد ہے، شوہر ہے، وہ اپنی بیوی پہ سختی کرتا ہے کہ تو نماز پڑھ، تو وہ بھی اتنا نہیں کہ اس کے تشدد اس پہ آ جائے اور اس کو اتنا وہ مارے کہ اس کے اعضاء کو توڑ دے، صرف ایک ڈرانے کے حوالے سے اگر وہ اپنا اختیار استعمال اور وہ تو کرتا ہے۔ بیوی کے لیے بھی ہے کہ شوہر کو فجر کے وقت آپ پانی کے چھینٹے مار کے اٹھا سکتے ہیں، تو اس حوالے سے اگر وہ کرے تو ہے۔ بہرحال یہ جو گھریلو آپ کے تجربے کو مانتے ہیں۔ جی جی گھریلو جو معاملات ہیں یا گھریلو جو یہ جو کھانے میں نمک تیز ہو گیا، کپڑے نہیں دھلے وغیرہ، اس پر کسی صورت میں بھی مرد کو کوئی اجازت نہیں ہے کہ وہ عورت پہ سختی کرے یا اس پہ تشدد کرے۔ ٹھیک، یہ سوال کا جواب میں لیتا ہوں سب سے، اور ایک اور سوال، لیکن ایک اسپیسیفک کوشچن آپ سب کے لیے، صبح بھی جس پر بحث ہو رہی تھی، سادات کے لیے زکوٰۃ کا معاملات جو ہے کہ اس وقت ان حالات میں سادات کے لیے ہم کیا کریں، اور جو کورونا، تو یہ میں اس طرح آتا ہوں تو یہ تفصیلی میں چاہوں گا آپ کے جواب آتے ہیں تو میرا جی چاہتے ہیں کہ سادات پر گفتگو زیادہ ہو۔ میزبی صاحب آپ کیا کہیں گے اس مسئلے پر؟ اس مسئلے پہ دیکھیں، شریعت کے لحاظ سے عورت پر گھر کے کام فرض نہیں کیے گئے ہیں، لیکن اخلاق تقاضے یہ ہیں کہ گھر کے کام انجام دے۔ اب اگر ایک بیوی گھر کے کام انجام دے رہی ہے، اس میں کچھ مشکلات ہیں تو اس کا ساتھ دیا جائے تاکہ وہ گھر کے کاموں کو بہتر طریقے انجام دے سکے۔ ابھی شوہر صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں پورا اختیار دے دیا گیا ہے کہ ہم اپنی بیوی بچوں کے ساتھ جو کریں، یہ درست نہیں ہے۔ ایک واقعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں نقل کیا جاتا ہے کہ جب ایک کسی کو دفنا دیا، واپس آئے، ماں نے کہا مبارک ہو تیرے لیے جنت۔ حضور اکرم نے فرمایا کہ یہ بیوی کے ساتھ بد زبانی کرتا تھا، ابھی اس پر جو اثر آیا ہوا ہے اس کو تم نہیں سمجھ سکتی۔ پھر آ گیا پیارا رمضان۔ کچھ لوگوں نے ایسا کہا ہے، فرمائیے گا۔ دیکھیں، جہاں تک زکوٰۃ کا مسئلہ ہے اس کے لیے بڑی واضح احادیث مبارکہ، جو میری معلومات میں تقریباً 20 سے زیادہ روایات ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بنو ہاشم کے لیے زکوٰۃ لینے کو منع فرمایا۔ تو جہاں اللہ کے نبی کی ایک واضح احادیث آ جائیں تو اس کو پھر ہم بائی پاس نہیں کر سکتے، لیکن اس کے باوجود جو علماء ہیں، فقہاء ہیں، انہوں نے اس کا ایک حل نکالا ہے کہ آپ حیلہ شرعی کے ساتھ آپ زکوٰۃ سادات کو دے سکتے ہیں، اور وہ حیلہ شرعی ہے کہ ایک ایسا شخص کہ جو صاحب نصاب نہ ہو، یعنی مستحق زکوٰۃ ہو، آپ اس کو دے کر اس کو پہلے سے آپ بریف کر دیں کہ
یہ میں رقم تمہیں دے رہا ہوں، آپ وصول کر کے قبول کر کے تو آپ آگے سادات کی خدمت کر لیں گے، تو اس کا ثواب وہ جو لے کر ہیلا کرنے والا شخص ہے اس کو بھی ہوگا یقیناً کہ بھئی وہ اپنی ہیلا کر کے وہ آگے جو ہے نا ان کو دے رہا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے اگر جن لوگوں کے پاس زکوٰۃ کے علاوہ نہیں ہے، ویسے تو پہلی بات یہ کہ سادات کی خدمت آپ عطیات سے کریں، محبت سے کریں، چونکہ یہ سب کچھ ہمیں جو ملا ہے اللہ اور اس کے رسول کے کرم سے ملا ہے، رسول اللہ کے صدقے سے ملا ہے، اور اگر ہمیں اپنی اولاد بہت پیاری ہے تو ہمیں حدیث شریف میں بڑا واضح طور پر آیا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس وقت تک کوئی شخص جو ہے وہ مومن کامل نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ میری ذات سے، اپنی ذات سے میری ذات کو اور اپنی اولاد سے میری اولاد کو زیادہ اہمیت نہ دے دے اور محبت نہ کرے۔ تو اب جس طرح ہم اپنی اولاد کے لیے خیال کرتے ہیں اس طرح ہمیں رسول اللہ کی اولاد کے لیے خصوصی طور پر خیال کرنا چاہیے اور اس کے لیے ہمیں خصوصی اہتمام کرنا چاہیے۔ لیکن اگر زکوٰۃ کے علاوہ کسی کے پاس نہیں ہے تو پھر وہ ہیلا کر لے۔ اس میں ایک سننے والوں کو یہ بھی بتا دوں کہ بزرگان دین میں سے حضرت قبلہ پیر مہر علی شاہ صاحب گولڑوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ایک بہت بڑا نام ان کا گزرا ہے، جی ظاہر ہے بہت بڑا نام ہے، فاتح قادیان گزرے ہیں اپنے زمانے کے مجدد، تو ان کا فتاوی مہریہ کے اندر ان کا جو فتویٰ ہے انہوں نے یہ فتویٰ دیا تھا کہ ایسے خاص حالات میں زکوٰۃ آپ دے سکتے ہیں۔ ان کا پیر مہر علی شاہ صاحب کا یہ فتویٰ تھا کہ آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں، لیکن بہرحال ہمارے باقی جتنے اکابر بزرگ ہیں ان سب کی یہی اس میں رائے ہے کہ آپ اگر زکوٰۃ، آپ کے استاد محترم حسین علی شاہ صاحب کیا کہتے ہیں؟ ہیلے کے ساتھ زکوٰۃ دیں۔ اچھا بالکل صحیح، بالکل میسوی صاحب، جیسے میں نے صبح عرض کیا کہ زکوٰۃ کہاں سے آئی ہے؟ کہیں سے تو زکوٰۃ آئی ہے نا، اس کے پاس کچھ پیسہ اور بھی ہے نا، تو وہ تھوڑا سا ہمت کرے اس کو نکال کے دے دے۔ غیر سادات کا سادات کو زکوٰۃ کسی طرح سے نہیں دیا جا سکتا مگر یہ کہ مر رہے ہوں خدا نخواستہ، اور وہ زمانہ ابھی آیا نہیں ہے، حکومت کے خزانے بھی بھرے ہوئے ہیں، لوگوں کے بینک بیلنس بھی بھرے ہوئے ہیں، اس لیے اس صورت میں میں بھی سمجھتا ہوں کہ یہاں پر بھی جو حنیف قریشی صاحب نے فرمایا وہ اس صورت میں کہ جب اب اگر نہیں دیں گے تو جان چلی جائے گی، وہاں پر دے سکتے ہیں، ورنہ تو امکان نہیں۔ جی مفتی صاحب، اس کو ہم دو زاویوں سے دیکھتے ہیں۔ ایک تو جو آل بیت ہوتے ہیں یا سادات ہوتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت انہیں حاصل ہے، اور یہ بہت بڑھیا نسبت ہے۔ عمل کی اپنی اساس کیا ہے بجز ندامت کے پاس کیا ہے، رہے سلامت تمہاری نسبت میرا تو بس یہی آسرا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آل کے لیے کیا دعا ارشاد فرمائی؟ اللہم اجعل رزق آل محمد قوتا، اے اللہ میری آل کا رزق بقدر کفایت رکھنا۔ تو وہ اس نسبت کی لاج رکھتے ہوئے ان کا ٹولرنس لیول، ان کی برداشت زیادہ ہونی چاہیے۔ لیکن دوسری طرف جیسے میسمی صاحب نے کہا، یہ بہت اچھا نقطہ ہے کہ جو زکوٰۃ دے رہا ہے تو وہ کروڑوں کے حساب سے ہزاروں دے رہا ہے، تو وہ اس پاک مال سے اس نسبت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی لاج رکھتے ہوئے عطیات دے۔ خدا نخواستہ حالت اضطراری کی صورت میں ہیلہ شرعی جسے ہیلہ تملیک کہا جاتا ہے، اور وہ اس کے علاوہ بھی بہت سے مصارف میں دیا جا سکتا ہے، تو پھر ہیلہ تملیک کو استعمال کریں۔ ٹھیک جی، قاری سلیمان صاحب۔ جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اوساخ الناس قرار دیا کہ لوگوں کے ہاتھوں کی میل ہے، تو جو لوگوں کے ہاتھوں کی میل ہے وہ رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی آل کے لیے کسی طرح بھی جچتا نہیں ہے، کسی طرح بھی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وجہ سے اسے منع فرمایا۔ اور جیسا کہ خود ان کی اپنی سادات کی ایک ایسی کمیونٹی ہونی چاہیے اور ہوتی ہے کہ وہ خود یہ فکر کریں۔ پھر آ گیا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد